सुभान अल्लाह। आज तो नाखून बढ़ाना भी फैशन है। नाखून बढ़ाने का नुकसान क्या है? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते, हदीस पाक का मफहूम है, जिस्म के गैर जरूरी बाल और नाखून अगर बढ़ जाए तो उसकी बगलों में शैतान सो रहा हो, जिसके नाखूनों में शैतान सो रहा हो, उसको किस जिन भूत परी और की सताने की जरूरत है? सारे जिन्नातों का सरदार तो उसके नाखूनों में सो रहा है। ये रसूलुल्लाह ने फरमाया कि नाखून और गैर जरूरी बाल बढ़ जाएं, मैं इससे ज्यादा तो नहीं तशरीह कर सकता, बस इससे ज्यादा मेरे नजदीक अब कोई हया के अल्फाज भी नहीं रहे। रोजाना दिली मालूमात हासिल करने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें। माँ बाप के गुस्ताख को कब्र में जो सजा है वो तो है, जहन्नुम में जो सजा है वो तो है, लेकिन माँ बाप का गुस्ताख मरने से पहले अल्लाह के अजाब में गिरफ्तार होता है। तुमने माँ बाप को जो वसीयत दी, तुम्हारी औलाद इससे ज्यादा तुम्हें तड़पाएगी, उससे ज्यादा तुम्हें बेचैन करेगी, उससे ज्यादा तुम्हें रुस्वा करेगी। माँ बाप को डांटने वालों, आज उनके पैर पकड़कर माफी मांग लो, आज उनके आगे हाथ जोड़ लो, आज उनके सामने सरेंडर हो जाओ। कुरान कहता है, फला तकुल्लहुमा उफ वला तनहरहुमा, उनको झिड़को मत, उनके सामने उफ भी मत कहो। मुफस्सिरीन कहते हैं, अगर उफ से भी हल्का जुमला कोई होता तो कुरान उसको बयान कर, यानी माँ बाप के सामने उफ भी नहीं कह सकते। उफ का तर्जुमा बहुत ढूंढने की कोशिश की तो शेख अबू तालिब रहमतुल्लाह अलैह की किताब क़ूतुल क़ुलूब में मुझे इसका माना मिल गया। शेख अबू तालिब मक्की क़ूतुल क़ुलूब में लिखते हैं कि अहले अरब नाखून के नीचे जो मैल होती थी उसको उफ कहते थे। सुभान अल्लाह। गौर कीजिए, जो नाखून के नीचे मैल होती थी उसको उफ कह। अब मुझे बताओ, नाखून के नीचे मैल कितनी होती है? कितनी? ये तुम्हारे अपने नाखूनों की बात नहीं कर रहा हूं जो मुर्गों की तरह बड़े रहते हैं, ये रसूलुल्लाह के दौर के लोगों के नाखूनों की बात हो रही है, जो नील कटर की पैदाइश से पहले भी अपने नाखून कभी बढ़ने नहीं देते थे। सुभान अल्लाह। आज तो नाखून बढ़ाना भी फैशन है। नाखून बढ़ाने का नुकसान क्या है? अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते, हदीस पाक का मफहूम है, जिस्म के गैर जरूरी बाल और नाखून अगर बढ़ जाए तो शैतान उसके साए में आराम करता है। अल्लाह। जिसकी बगलों में शैतान सो रहा हो, जिसके नाखूनों में शैतान सो रहा हो, उसको किस जिन भूत परी और की सताने की जरूरत है? सारे जिन्नातों का सरदार तो उसके नाखूनों में सो रहा है। हंसने की बात नहीं है। नाखून बढ़ाने को फैशन समझने वालों, याद रखो, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते, जितने नाखून बढ़ेंगे उतनी रोजी घटाई जाएगी। अल्लाह। लेकिन आज तो नाखून बढ़ा रहे हैं। बहरहाल नाखून मत बढ़ाओ, नाखून मत बढ़ाओ, इसके नीचे शैतान आराम कर। अब ये भी एक बात है, तवज्जो है, ये रसूलुल्लाह ने फरमाया कि नाखून और गैर जरूरी बाल बढ़ जाएं, मैं इससे ज्यादा तो नहीं तशरीह कर सकता, बस इससे ज्यादा मेरे नजदीक अब कोई हया के अल्फाज भी नहीं रहे कि मैं इससे ज्यादा कुछ समझाऊं। लेकिन जो इनको समझना है वो समझ गए, जो नहीं समझ सकते वो उलमा से पूछ ले कि गैर जरूरी बालों का मतलब क्या है। जैसे जो हमारी हाथ के नीचे पैदा होते हैं और भी, जिनको इस्लाम ने निकालने का हुक्म दिया, तो आका फरमाते हो बढ़ जाए तो शैतान उसमें आराम करता है, ठीक है, लेकिन शैतान नाखूनों के दरमियान आराम करता है, हुजूर की हदीस है, और इसको सब मकतबा फिक्र के लोग मानते हैं। मानते हैं कि नहीं मानते? ये सब मानते हैं। सब जमात वाले अपने अपने इज्तिमा में बयान करते हैं कि नाखून मत बढ़ाओ। इसीलिए किसी मसलक के आदमी के नाखून, जो भी मसलक के बड़े लोग हैं, उनके उलमा हैं, मुकर्रिरीन हैं, उनके नाखून आपको बड़े नहीं मिलेंगे। चाहे शिया का आलिम हो, चाहे सुन्नी का आलिम हो, चाहे जमात वहाबिया का आलिम हो, चाहे तबलीगी जमात का, समझा रहा हूँ, जितने फिरके भी हो चुके, किसी आलिम के नाखून आपको बड़े नहीं मिलेंगे। क्यों? क्योंकि सब ये हदीस को जानते हैं कि जहां नाखून बढ़े उसमें शैतान आराम करेगा। अब आपसे पूछता हूं, शैतान दिखता है? बोलो बोलो भाई, बोलो। नहीं दिखता है?
لیکن حدیث میں آ گیا تو بولو وہ آرام کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے؟ میرے بھائی اگر ناخن بڑھ جائے تو اس میں شیطان آرام کرتا ہے، توجہ، مگر دکھتا نہیں ہے۔ تو جب شیطان کو یہ اللہ نے طاقت دی ہے کہ وہ تمہارے ناخنوں کے قریب ہو جائے، جب مردود کے پاس اتنی طاقت ہے تو محبوب کو کیا طاقت نہیں دی ہوگی کہ وہ تمہاری جان سے زیادہ قریب ہو جائے؟ نعرہ تکبیر، فرمائے ذرا، نعرہ رسالت۔ یہ ماننے والوں کے نصیب کی بات ہے۔ کوئی شیطان کو ناخنوں سے قریب مان رہا ہے، ہم بھی مانتے ہیں، لیکن ہم یہی تو بتانا چاہتے ہیں جو مردود کو اتنی طاقت دیتا ہے کہ وہ تمہارے بڑے ہوئے ناخنوں میں سو سکے، تو اس نے محبوب کو کتنی طاقت عطا کی ہوگی۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں ہمارے نبی ہماری جان سے زیادہ قریب، سبحان اللہ، عظمت مصطفیٰ، ہماری جان سے زیادہ قریب ہے۔ اس لیے یہ ساری چیزوں کو ماننے کی ضرورت ہے، حدیث پر توجہ کرنے کی ضرورت ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یہ بھی آپ کو کہنا چاہتا ہوں، آج کل آپ لوگ کیا کر رہے ہو؟ یوٹیوب آن کیا اور کوئی بھی اچھی تقریر کرنے والے مقرر کو سن لیا اور اس نے جو بک بک کیا آپ نے مان لیا۔ یاد رکھنا، اچھی تقریر کرنا حقانیت پر ہونے کی علامت نہیں ہے، اچھی گفتگو کرنا حقانیت پر ہونے کی علامت نہیں ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ہم اور آگے بڑھے، ہم اور آگے بڑھے تو ہم نے کیا دیکھا؟ کچھ لوگ ہیں جن کے ہونٹوں کو آگ کی کینچی سے کاٹا جا رہا ہے۔ ہم نے دیکھا آگ کی کینچی سے کچھ لوگوں کے ہونٹوں کو کاٹا جا رہا ہے۔ ہم نے پوچھا جبریل یہ کون لوگ ہیں؟ تو جبریل امین عرض کرتے یا رسول اللہ یہ آپ کی امت کے وہ مقرر لوگ ہیں، وہ علماء لوگ ہیں، وہ خطبہ لوگ ہیں جو امت میں اس لیے تقریر کرتے تھے تاکہ امت میں فتنہ پھیلائے، امت کے اندر اختلاف پیدا کرے، امت میں انتشار پیدا کرے۔ ان کے ہونٹوں کو آگ کی کینچی سے، کاش کے مقرر لوگ اس پر توجہ کرتے، مقرر لوگ اس پہ غور کرتے۔ اللہ اکبر! آقا نے کیا فرمایا؟ امت میں فتنہ پیدا کرنے والے مقرروں کی کہ ہونٹوں کو آگ کی کینچی سے کاٹا جا رہا تھا۔ مولوی صاحب 1857 سے پہلے پوری امت متحد تھی، علم غیب کے انکار کا فتنہ کس نے بپا کر کے امت کو لڑایا؟ پوری امت حضور کو زندہ مانتی تھی اور حاضر و ناظر مانتی تھی۔ 1857 سے پہلے حضور کو مردہ کہہ کر اس امت کے اندر جھگڑا کس نے لگایا؟ پوری امت حضور کی ختم نبوت پر متحد تھی، ختم نبوت کا انکار کر کے اس امت میں جھگڑا کس نے لگایا؟ اللہ اکبر! ارے پوری امت ہندوستان میں غریب نواز کے آستانے پر حاضری دیا کرتی تھی، ولیوں کے مزار کو مٹی کا ڈھیر کہہ کر کے اس امت میں فتنے کی آگ کس نے بپا کی؟ چاہے وہ کوئی ہو، یو پی کا ہو، راجستھان کا ہو، بنگال کا ہو، بہار کا ہو، جس نے بھی امت کو لڑایا ہے، چاہے جس نیت سے لڑایا ہے، وہ اپنے ہونٹوں کو آگ کی کینچی سے کٹوانے کے لیے تیار ہو۔